अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान में मलिक असलान अनवान नहायत अहम पेशरफ्त और बड़ी ख़बरों के साथ। कुछ ख़बरें इस तरह की हैं, कुछ मज़ाक़ा ख़ेज़, कुछ तशवीशनाक। इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर जब से ये इम्पोर्टेड हुकूमत आई, रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ, तब से लेकर अब तक इस मुल्क पाकिस्तान ने क्या क्या सफ़र किया और इस मुल्क पाकिस्तान में कितने लोगों ने कितनी क्रेडिबिलिटी खोई, ये आज तमाम डेवलपमेंट्स पे मैं आपसे बात करूँगा। इसके साथ साथ तोशा खाना केस में एक बहुत बड़ी पेशरफ्त हुई है, ये भी मैं आपसे डिस्कस करूंगा। फिर राना सनाउल्लाह साहब ने इलेक्शन से रिलेटेड एक बात की है, वो बात भी ज़ेरे बहस लाऊंगा। बीबीसी ने कप्तान के साथ जो इंटरव्यू किया है उसके असले बहस जो है वो भी आपसे डिस्कस करूंगा। और सऊदी अरब ने एक बहुत बड़ी वार्निंग जारी कर दी, वो भी मैं आपसे डिस्कस करूंगा। तो बगैर आपकी वीडियो में आपका वक्त ज़ाया किए बगैर मैं आपका स्टार्ट करूंगा कि इस वक्त इस मुल्क पाकिस्तान के जो हालात ऐसे हैं कि बीबीसी न्यूज़ जैसे जो नेटवर्क्स हैं वो इमरान खान को फुली कवर्ड कर रहे हैं, और कोई ऐसे मीडिया चैनल्स हैं, कोई ऐसे आउटलेट्स हैं जो इमरान खान को कभी कहते हैं वन वर्सेस ऑल, कभी कहते हैं ऑल वर्सेस वन, कभी कहते हैं वन वर्सेस नो वन। तो देखिए इमरान खान की पॉपुलैरिटी का लेवल ये है कि इस वक्त इसके सामने लोग इलेक्शन लड़ने को तैयार ही नहीं है, इसके साथ लोग सियासत में मुकाबला करने को तैयार ही नहीं। ये बात तो किसी से ढकी छुपी है ही नहीं। और दूसरी जानिब जो इमरान खान साहब का इंटरव्यू था उसमें उन्होंने क्लियरली बोला है कि मेरे जो है ना किसी बंदे से कोई रवाबत नहीं है, मैं सिर्फ आवाम का बंदा हूँ, आवाम में जाऊँगा और आवाम में जाकर मैं उनसे बात करूँगा और इंशाल्लाह अपनी कैंपेन लड़ूंगा। बाकी जो आवाम मेरी डिसाइड करे होना तो वही है इंशाल्लाह। बाकी कैप्टन सफदर साहब हैं, उन्होंने एक बड़ा मजाकिया बात की है। वो कहते हैं कि मुस्लिम लीग नून कायद नवाज शरीफ के दामाद जो हमारे कैप्टन सफदर साहब हैं, अदालत में पेशी के मौका पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुख्तलिफ इदारों में की गई मुदाखलत से मुल्क को नाकाबिले तलाफी नुकसान हुआ। कमर जावेद बाजवा की मुदाखलत ने मुल्क से आटा ख़त्म कर दिया। अच्छा, आप लोग समझ रहे हैं मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। कैप्टन रिटायर्ड सफदर ने तनकीद करते हुए कहा कि परवेज़ मुशर्रफ की मुदाखलत से मुल्क को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा। कमर जावेद बाजवा अब किसी शादी, ताज़ियत या बाजार जाने के भी काबिल नहीं रहे। उन्होंने सवाल किया कि क्या ज़िया-उल हक, परवेज़ मुशर्रफ, कमर जावेद बाजवा और फैज़ हमीद ने ठीक किया। खैर, ये बातें अभी यहाँ ख़त्म नहीं हो रही। उन्होंने कहा कि हमारी हुकूमत को डील इन्होंने किया, इन पर आर्टिकल 6 लगता है। 3 जजेस जर्नलों ने पाकिस्तान को इस हालत में पहुंचाया, सबको बेनकाब करेंगे। उन्होंने बताया कि मरियम सफदर वापस आने वाली हैं, नवाज शरीफ की आमद पर शानदार इस्तकबाल होगा। 29 जनवरी को मरियम नवाज शाम 4 बजे लाहौर एयरपोर्ट पहुंचेंगी। मरियम नवाज पाकिस्तान आकर साजिश करने वालों को बेनकाब करेंगी। ना मरियम बीबी को पहले किसी ने रोका, ना मरियम बीबी को अब कोई रोक रहा है। रही बात आपके बेनकाब करने की, तो एक बात मैं पिछले 7-8 माह में मैंने तकरीबन 20 से ज़ायद वीडियोज़ में की है। अगर एक कानून और एक सज़ा का इंदराज शुरू हो जाए और तमाम लोगों को एक कानून और एक सज़ा के तहत जिसका जो जुर्म होगा उसको वो सज़ा मिलेगी, तो इस मुल्क पाकिस्तान में ना तो ऐसे बयानियाँ जन्म लेंगे और ना तो इस मुल्क पाकिस्तान में नाइंसाफ़ी का माहौल गर्म होगा। इस मुल्क पाकिस्तान की अगर मैं बात करूं तो इस मुल्क पाकिस्तान में मेरे डे फर्स्ट से जब से मैंने वीलॉगिंग स्टार्ट की है, मैं तब से एक बात कहता आ रहा हूं कि सज़ा भी एक होनी चाहिए उस जुर्म के लिए। ये नहीं कि एक फेवरेट है तो उसको छोड़ दें और दूसरा फेवरेट नहीं तो उसने वो जुर्म भी नहीं किया तो उसको उस जुर्म की सज़ा दे दें, ऐसा नहीं होना चाहिए। एक जानिब माजी में तो कुछ लोगों ने ट्वीट की थी, उस ट्वीट का नतीजा ये निकला कि उनको गिरफ्तार किया गया, उनको सज़ाएं दी गई। मैं शहबाज गिल की बात कर रहा हूँ और दीगर लोगों की बात कर रहा हूँ, एज सेनेटर आज़म स्वाति की बात कर रहा हूँ। और आज इतनी इतनी बड़ी बातें कर रहे हैं तो मैं आई बी वंडरिंग के इदारे कब एक्शन लेंगे और कब इनके खिलाफ जो है ना कार्रवाइयाँ होंगी, और मैं देख रहा हूँ इंशाल्लाह, अल्लाह करे हों। बाकी तोशा खाना की बड़ी रट लगाई हुई थी आप लोगों ने। अब उसका रिजल्ट क्या निकल रहा है मैं आपसे वो डिस्कस करना चाहता हूँ। हाई कोर्ट में जस्टिस आसम हफीज़ ने तोशा खाना से तहाइफ वसूल करने वाली शख्सियात की तफसीलात फराहम करने के हवाले से दरख्वास्त की समाअत की। पीडीएम की वफाकी हुकूमत ने जवाब में मालूमात पब्लिक करने से माजरत कर ली, यानी कि एक दे ਲਈ कानून होर ते दूजे ਲਈ कानून होर। सुभान तोड़ी अल्लाह, यानी कि तुसी अपने लिए जो दिल है करो, अगले लिए कानून होना चाहिए। जो आपका दिल है वो आप करें, वो जायज़। हर वो काम जो आपके मुंह से निकले, जो आपके हाथ से हो, जो आप ऑर्डर करके करवाएं वो जायज़, और हर वो काम जो कोई दूसरा करे वो नाजायज़। भाईजान, 2 कानून 2 नज़रिए ख़त्म होने चाहिए।
دو نہیں ایک پاکستان کا جو نعرہ ہے نا، اس میں آپ اگر فٹ آنا چاہتے ہیں تو آپ کو قانون بھی دو نہیں ایک بنانے ہوں گے. امیر کا قانون اور غریب کا قانون اور ایسا نہیں ہونا چاہیے، لیکن انفارچونیٹلی ایسا ہے، کیا کر سکتے ہیں. اچھا، پی ڈی ایم کی وفاقی حکومت نے جواب میں معلومات پبلک کرنے سے معذرت کر لی اور کہا میڈیا ہائپ کی وجہ سے بین الاقوامی تعلقات متاثر ہو سکتے ہیں. کابینہ ڈویژن کی جانب سے داخل جواب میں کہا گیا 2015 میں توشہ خانہ کی تفصیلات کو خفیہ رکھنے کا نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا. انفارمیشن کو آرڈیننس 2002 کے سیکشن 15 کے تحت تحفظ حاصل ہے، اس لیے درخواست مسترد کی جائے. سبحان اللہ، آپ کے لیے آرڈیننس ہے اور اس بندے کے لیے آرڈیننس نہیں تھا. اس نے گھڑی بیچی، اس نے تو یار خریدی ہے. اور آپ، خیر میں بات پوری کر لوں. جسٹس عاصم حفیظ نے ریمارکس دیے توشہ خانہ کے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ کا بیان حلفی دیں گے. کیسے یہ تحائف خفیہ ہیں؟ عدالت مطمئن ہوئی کہ واقعی یہ تحائف خفیہ ہونے چاہیے تو پبلک کرنے کا حکم نہیں دے گی. جسٹس عاصم حفیظ نے کہا کہ آہف نے جواب میں لکھا ہے کہ توشہ خانہ کے تحائف منظر عام پر آنے سے میڈیا ہائپ بن جاتی. کیا صرف یہی وجہ ہے کہ توشہ خانہ کے تحائف خفیہ رکھے جاتے ہیں؟ اس میں ملک کی سلامتی اور بین الاقوامی تعلقات کہاں سے آ گئے؟ عدالت نے استفسار کیا کہ اگر ایک BMW گاڑی کا تحفہ آتا ہے اور کہاں جاتا ہے، اس کے بدلے LNG کا ٹھیکہ دیں تو پھر کیا ہوگا؟ باتیں تو بڑی کڑوی ہیں لیکن ہضم کہاں ہوں گی آپ لوگوں کو. عدالت نے وفاقی حکومت کے وکیل کو توشہ خانہ کے ریکارڈ کے ساتھ بیان حلفی جمع کرانے کی ہدایت کرتے ہوئے مزید سماعت 7 فروری تک ملتوی کر دی. یعنی دوسروں کے لیے جو گڑھے کھودتے ہیں نا، میں نے سن رکھا تھا بندہ اس میں خود بھی گرتا ہے، اور آج یقیناً آپ لوگوں کو جب گرتے ہوئے میں نے دیکھ لیا اور میرا یقین اس پہ 100% ہو گیا. باقی سعودی عرب کی میں آپ سے بات کروں. سعودی عرب آپ جانتے ہیں کہ ہمارا ایک درینہ دوست ٹھہرا ہے. مستقبل کے ماضی کے اندر اس نے ہمیں بڑی مدد کی ہے، بار بار ہمیں ایڈ دیا ہے، ڈوبتے ہوئے کو ہمیں ہاتھ دیا ہے، وغیرہ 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 وغیرہ. ہماری دینی وابستگیاں ہیں، اس میں کوئی دو راہ نہیں ہے. لیکن سعودی عرب نے بھی اب کہہ دیا انف از انف. کتنی دیر میں آپ کو اہمی مدد دیتا جاؤں گا؟ کتنی دیر تک میں آپ کا بوجھ اٹھاؤں گا؟ اب آپ کو بھی مجھے بدلے میں کچھ دینا ہوگا. ایسے نہیں میں پیسے آپ کے پاس رکھوا سکتا اپنے اتنے زیادہ. اب پاکستان کو کیا دینا ہے؟ پلیٹ میں آپشن میں کیا ہے؟ گنتی کی 4-5 بڑی چیزیں ہیں. دیکھتے ہیں ہمارے درینہ دوست ہمارے جسم کا کون سا حصہ کاٹنا چاہتے ہیں. خیر، جب بات سودے بازی کی ہو رہی تو دکھ کس بات کا؟ اس ملک پاکستان کے ساتھ کسی کے روابط تو رہے نہیں، اور جو ماشاءاللہ حکومتیں ہماری آتی ہیں لوگ سوچنے پر مجبور ہے یہ حکومت ان کا نہیں سوچتی، یہ عوامی نمائندے ان کا نہیں سوچتے، یہ ان کو لوٹ رہے ہیں، تو میں کون ہوتا ہوں ان کا بھلا چاہنے والا. یہ تھے بھی کہ ڈیولپمنٹس. باقی کچھ ڈیولپمنٹس ہیں جو مجھے آپ سے ڈسکس کر رہی ہیں. انشاءاللہ کل صبح کے ویلاگ میں آپ سے ڈسکس کروں گا، جن میں کراچی کے حالات و واقعات ہیں، رشیا کے پاکستان کے ساتھ کچھ ڈیلنگز ہوئی ہیں وہ واقعات ہیں، اور دیگر کچھ اور چیزیں ہیں، اور اس کے ساتھ کچھ اہم پیش رفts ہیں وہ بھی میں آپ سے ڈسکس کروں گا. جیسا کہ میں نے آپ سے ماضی میں بولا کہ 2-3 ہفتے کے اندر مریم بی بی جنوری کے اینڈ تک پاکستان آنے والی ہیں، اور آج کیپٹن صفدر نے اس کی جو ہے نا تائید بھی کر دی ہے. تو انشاءاللہ آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں ہماری کتنی پریڈکشنز ٹھیک جاتی ہیں. باقی ابھی تک کے لیے آپ اجازت دیں. فی امان اللہ. خوش رہیں، آباد رہیں.